अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। सारा इनाम कत्ल केस में अपडेट्स आपके साथ शेयर करूंगी। सबसे पहले जो अदालती कार्रवाई हुई है उसका अहवाल आपको बताऊंगी कि मज़ीद 4 रोज़ का जिस्मानी रिमांड शाहनवाज़ अमीर का दे दिया गया है। एक और अहम डेवलपमेंट आज हुई थी, वो भी इस कार्रवाई के दौरान जो हुई वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। अयाज़ अमीर साहब के वकील वहाँ पर पेश हुए और उन्होंने कहा कि उनका जो मोबाइल फ़ोन है वो पुलिस के पास है, अभी तक उसको वापस नहीं किया गया, जिसके ऊपर पुलिस की जानिब से ये मौक़िफ़ अपनाया गया कि अभी उसका फ़ॉरेंसिक होना बाकी है। अदालत ने मज़ीद उनकी जो एप्लीकेशन थी अपना फ़ोन वापस मांगने की, उसको रिजेक्ट कर दिया। तो ये फ़ोन अभी भी अयाज़ अमीर साहब का भी पुलिस के पास है। अब ये सारी बातें क्यों इम्पॉर्टेंट हैं, उनका फ़ोन क्यों इम्पॉर्टेंट है, रिलेटिव्स का फ़ोन क्यों इम्पॉर्टेंट है, ये अब मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। सबसे पहले जो निकाह ख़ां थे ग़ुलाम मुर्तज़ा, जिन्होंने निकाह पढ़ाया था शाहनवाज़ अमीर और सारा इनाम का, उनसे भी इन्वेस्टिगेशन अब शुरू हो चुकी है। जो गवाहान थे जिनके नाम आ रहे हैं उनसे भी, सज्जाद है और बाबर है, इनसे भी इन्वेस्टिगेशन होगी। और तो और जो शाहनवाज़ अमीर के मामू हैं उनको भी शामिल तफ्तीश कर लिया गया है। उसकी बड़ी वजह ये है कि जो गाड़ी थी जिसकी पेमेंट सारा ने जो वहाँ पे 70,000 दिरहम जिसके लिए दिए थे शाहनवाज़ को, तो वो शाहनवाज़ ने दिए थे अपने मामू को और उसके बदले में 28 लाख उसको मामू ने दिए और उसने ये गाड़ी ख़रीदी थी। अब मज़ीद क्या बातें सामने आई हैं, बहुत अफसोसनाक डिटेल्स हैं, लेकिन सबसे पहले मैं इस चीज़ को एड्रेस कर देती हूँ कि सारा ने अपने पेरेंट्स को शादी का बता दिया था और सारा ने अयाज़ अमीर साहब को भी कॉल की थी जब वो एक बार बहुत परेशान हुई थी। उसका रीज़न ये है कि जब 28 जुलाई को इनकी शादी होती है तो उसके चंद रोज़ बाद ही सारा वापस चली जाती है, लेकिन वापस जाने से पहले ये शख्स उसको कहता है कि उसको प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहिए। प्रॉपर्टी डीलर इसमें एक उसका नाम भी सामने आ रहा है और मरी में अपार्टमेंट है उसका लेने का कहता है, जिसकी कुछ इनिशियल पेमेंट, एडवांस पेमेंट सारा करती है लेकिन बाकी की पेमेंट वो नहीं करती। तो इसके ऊपर एक झगड़ा क्रिएट हो जाता है और सारा परेशान होकर अयाज़ अमीर साहब को उस वक्त कॉल करती है, उसके बाद वो चली जाती है। दोनों के दरमियान क्या बातें हुई, अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। शायद उस वक्त अयाज़ अमीर साहब ने जैसे कि कहा कि मैंने उसे कहा था कि तुमने किससे शादी कर ली, जब सारा ने ये बताने के लिए उनको कॉल की होगी कि ये शख्स मुझे परेशान कर रहा है या अब इस तरह से पैसे मांग रहा है, तो फिर अयाज़ अमीर साहब ने उसे कहा होगा यकीनन कि अब शायद उनके ये अल्फाज होंगे कि अब मैं क्या कर सकता हूँ, तुम्हें सोच कर शादी करनी चाहिए थी, या ये तुमने किससे शादी कर ली। इस तरह की यकीनन कोई गुफ्तगू हुई होगी जिसका अयाज़ अमीर साहब ने ख़ुद भी हवाला दिया था। तो ये कॉल भी हुई है और ये रिकॉर्ड पे मौजूद है और इसकी डिटेल्स भी सामने आना ज़रूरी है। साथ ही साथ ये जो मामू का किरदार है ये थोड़ा सा मशकूक हो रहा है। हम किसी जो इस केस में मासूम है, मज़लूम है, उसको ब्लेम नहीं करना चाहते, लेकिन इनका जो किरदार है वो इसमें थोड़ा सा मशकूक हो ही रहा है। सबसे खौफनाक बात यह है कि यही हमारे माशरे में देखने में आता है कि झूठ बोला जाता है कस्में खाकर, अल्लाह की किताब पर हाथ रख कर, और इस शख्स ने, इस नालायक शख्स ने मस्जिद के नाम पर सारा से पैसे मंगवाए कि चकवाल में मस्जिद बनानी है, उसके लिए पैसे भेजे जाएं। सिर्फ यही नहीं, कोई भी चकवाल में इशू बना के ये सारा से पैसे इन 3 महीनों के अंदर ही अंदर कई बार मंगवाता रहा। मुख्तलिफ़ चैरिटीज़ के नाम पर सारा से ये पैसे मंगवाता रहा। वो सारी ट्रांजैक्शंस जो हुई हैं उनकी डिटेल अभी पुलिस ने पेश करनी है, लेकिन अब तक जो तफ्तीश में ये बातें सामने आई हैं वो हम आपके सामने रख रहे हैं। साथ ही साथ अब आपको ये भी बता दूं कि अभी जब रिसेंटली सारा आई है तो फिर उसके बाद दोबारा से ये गाड़ी वाला मसला जनरेट हुआ और 3 महीने वो बेचारी बेसुकून रही और इसको ठीक करने के चक्कर में रही और पैसे इसको देती रही। और जब उसने अपने पेरेंट्स को बताया, ऑल्दो के सुनने में आया कि उसके सारा के पेरेंट्स ने शुरू में रेजिस्ट किया, लेकिन वो मान गए थे क्योंकि ऑब्वियसली वो लिबरल पेरेंट्स थे और उन्होंने बेटी की जो खुशी थी उसमें उनको मानना ही था। तो सारा की वालिदा ने बात की इस शख्स से और इस शख्स ने उनसे भी मिसबिहेव किया, उनसे बदतमीज़ी की
جس کے اوپر سارا کو جب والدہ نے بتایا تو سارا بہت زیادہ ڈسٹرب بھی ہوئی تھی. اور ایک اور بات سامنے آئی ہے کہ یہ جتنے بھی میسیجز کرتا تھا غلیظ قسم کے بدتمیزی والے اس طرح کے میسیجز کرتا تھا. یہ چونکہ اس نے یہ ڈرامہ کرنا ہوتا تھا کہ کبھی کبھی اس کا دماغ ہل گیا ہے اور یہ نارمل نہیں ہے اور اب کوئی بہت دردناک کہانی ہے اس کی اور اب اس کو ہیل کرنے کی ضرورت ہے, تو یہ غلیظ قسم کے میسیجز کرتا تھا. لیکن ہوشیار ملزم ڈیلیٹ کر دیتا تھا میسیجز بعد میں. ایک اور جو سب سے بڑا اس میں ٹرننگ پوائنٹ آیا ہے کہ وہ نکاح جو ہوا ہے وہ 18 جولائی کو ہوا ہے, لیکن اس کو بعد میں رجسٹر کرایا گیا اور بعد کی تاریخ میں رجسٹر کرایا گیا ہے, اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ شاید اس کو اب رجسٹر کرایا گیا ہے. تو یہ چیز اس کیس کو مشکوک کر رہی ہے. اور بادیوں نظر میں ابھی تک جو پولیس نے ڈیٹیلز اکٹھی کی ہیں, یہ ایک گروہ کی شکل میں کام کر رہے تھے. یہ پراپرٹی ڈیلر, یہ گواہان, اور شاید یہ جو ماموں ہیں اس کے, میں شاید کا لفظ استعمال کر رہی ہوں, پولیس کی انویسٹیگیشن میں ابھی باتیں سامنے آئیں گی تبھی ہم حتمی طور پہ کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ گروہ کی طرح کام کر رہے تھے اور لڑکیوں کو گھیرنا, لڑکیوں سے پیسے بٹورنا, لڑکیوں کو انویسٹمنٹس میں پھنسانا. پراپرٹی ڈیلر, اگر آپ کو یاد ہو, میں یہاں پہ واقع اس کا حوالہ تو نہیں دینا چاہتی, لیکن چونکہ ایاز امیر صاحب کا ایک بڑا فیمس ایڈریس تھا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ پراپرٹی ڈیلرز کا ہی تذکرہ کیا تھا. اور یہ پراپرٹی ڈیلرز واقعی اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ چاہے اسلام آباد ہو, لاہور ہو, کراچی ہو, یہ ہر جگہ یہ بزنس پھیلتا جا رہا ہے اور بہت سارے لوگ اس میں آ رہے ہیں اور بڑا نیگیٹیولی بھی یہ کام ہو رہا ہے. تو یہ گروہ پیسے بٹورنے والا, پیسے لینے والا, گاڑی کے نام پہ, اپارٹمنٹس کے نام پہ, یہ وہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. لیکن سارا کو اب یہ ساری باتیں ریئلائز ہونا شروع ہو گئی تھیں اور وہ اب سٹینڈ لینا چاہتی تھی. اور جب اس شخص کو لگا کہ یہ معصوم سی لڑکی بظاہر جس کو اتنا آئیڈیا نہیں ہے پاکستان کے حیوانوں کا اور یہ ساری چالاکیوں کا, اس کو اب پتہ چلنا شروع ہو گیا ہے, تو وہ تھریٹ بن گئی تھی سارا اب اس شخص کے لیے, اور پیسے بھی اب مزید ملنے کا کوئی امکان نہیں تھا. تو یہ ساری کہانی اب تک سامنے آئی ہے, سوچا آپ کے سامنے رکھوں. ایک ہماری فالوور ہیں, انہوں نے مجھے ایک کویشچن پوچھا تھا کہ آپ ہمیشہ ٹھیک ہے کہ ان ایشوز کو کرتی ہیں, لیکن آپ لڑکیوں اور لڑکیوں کی فیملیز کے جو تعلق ہے آپس میں وہ اتنا کمزور کیوں ہے کہ وہ ان کو سچ نہیں بتاتی ہیں یا ان سے چھپ کے شادی کر رہی ہوتی ہیں, حالانکہ وہ پڑھی لکھی بھی ہیں اور اچھے دل کی بھی ہیں. اور یہ ایک کویشچن تھا جو میں اس کو ایڈریس کروں گی, لیکن ابھی تھوڑا سا ٹائم نہیں ہے. ابھی چونکہ ہمیں کیس کے میرٹس پہ رہنا ہے, ابھی ہمیں سارا کو انصاف دلانا ہے. جیسے یہ کیس تھوڑا سا اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا, میں ڈیفینیٹلی اس چیز کو ایڈریس ضرور کروں گی, اس کے اوپر ایک ضرور ویڈیو بناؤں گی کہ آخر پرابلم کہاں رہی ہے. کیونکہ ابھی ہم اگر سارا کے بارے میں یا اس کی فیملی کے بارے میں یا ان کے تعلق کے بارے میں یا کوئی بھی بات کریں گے, وہ نیگیٹو اثر, نیگیٹو ڈبیٹ شروع ہو سکتی ہے. کیونکہ لڑکیوں کو تو ہم نے ہمیشہ ہی نصیحتیں کی ہیں اور ان کو بتایا ہے کہ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا, وہ نہیں کرنا چاہیے تھا, لڑکیوں کے پیرنٹس کو بھی. لیکن اب ٹائم ہے, اٹس ہائی ٹائم کہ ہم لڑکوں کے پیرنٹس کو اور لڑکوں کو ایجوکیٹ کریں. تو وہ ہم ڈسکشن ضرور کریں گے, لیکن ابھی فی الوقت ہمیں اس کیس کے اوپر فوکس رکھنا ہے. یہ ڈیٹیل سامنے آئی تھیں کہ شخص مسجد کے نام پر بھی سارا سے پیسے مانگتا رہا ہے, تو اس شخص کا کیا کردار رہا ہوگا, میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تھینک یو.